बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल दावत इस्लाम। मैं हूं आपका दोस्त शफकत अली ऑफिशियल। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग ईमान के आला दर्जे पे होंगे। सूरतुल अल-अराफ के आयत नंबर 23 का तर्जमा, दोनों बोल उठे, ऐ रब, हमने अपने ऊपर सितम किया, अब अगर तूने हमसे दरगुजर ना फरमाया और रहम ना किया तो यकीनन हम तबाह हो जाएंगे। सूरतुल अल-अराफ आयत नंबर 13। इस किस्से से चंद अहम हकीकतों पर रोशनी पड़ती है। इंसान के अंदर शर्म व हया का जज्बा एक फितरी जज्बा है और उसका अवालीन मजर वो शर्म है जो अपने जिस्म के मखसूस हिस्सों को दूसरों के सामने खोलने में इंसान को फितरतन महसूस होती है। कुरान हमें बताता है कि ये शर्म इंसान के अंदर तहजीब के अर्तका से मसनूई तौर पर पैदा नहीं हुई है और ना ये इक्तसाबी चीज है जैसा शैतान के बाद शागिर्दों ने क्यास किया है, बल्कि दर हकीकत ये वो फितरी चीज है जो अव्वल रोज से इंसान में मौजूद थी। शैतान की पहली चाल जो उसने इंसान को फितरत इंसानी की सीधी राह से हटाने के लिए चली वो ये थी कि उसके उस जज्बे शर्म व हया पर ज़रब लगाई और बरहिंदगी के रास्ते से उसके लिए फवाश के दरवाजे खोले और उसको जिनसी मामलात में बदराक कर दे। बिल अल्फाज दीगर आपने हरफ के माज में ज़ईफ तरीन मकाम जो उसने हमले के लिए तलाश किया वो उसकी जिंदगी का जिनसी पहलू था और पहली ज़रब जो उसने लगाई वो उस मुहाफिज फैसल पर लगाई जो शर्म व हया की सूरत में अल्लाह ताला ने इंसानी फितरत में रखी थी। शयातीन और उनके शागिर्दों की यह रविश आज तक जो कि तू कायम है। तरक्की का कोई काम उनके यहाँ शुरू नहीं हो सकता जब तक कि औरत को बेपर्दा करके वो बाजार में ना ला खड़ा करें और उसे किसी न किसी तरह अरिया न कर दें। ये भी इंसान की ऐन फितरत है कि वो बुराई की खुली दावत को कम ही कबूल करता है। अमूमन उसे जाल में फंसाने के लिए हर दाई शर को खैर ख्वाह के बेस ही में आना पड़ता है। इंसान के अंदर माली अमूर मसलन बशरियत से बालातर मकाम पर पहुँचने या हयात जज्बा हासिल करने की एक फितरी प्यास मौजूद है और शैतान को उसे फरेब देने में पहली कामयाबी उसी जरिए से हुई कि उसने इंसान की उस ख्वाहिश से अपील की। शैतान का सबसे ज्यादा चलता हुआ हरबा ये है कि वो इंसान को बुलंदी पर ले जाने और मौजूदा हालात से बेहतर हालात पर पहुंचा देने की उम्मीद दिलाता है और फिर उसके लिए वो रास्ता पेश करता है जो उसे उल्टी पस्ती की तरफ ले जाए। आम तौर पर यह जो मशहूर हो गया है कि शैतान ने पहले हजरत हवा को दाम फरेब में गिरफ्तार किया और फिर उन्हें हजरत आदम अलैहिस्सलाम को फंसाने के लिए आलाकार बनाया। कुरान इसकी तरदीद करता है। उसका बयान यह है कि शैतान ने दोनों को धोखा दिया और दोनों उससे धोखा खा गए। बज़ाहिर ये बहुत छोटी सी बात मालूम होती है, लेकिन जिन लोगों को मालूम है कि हजरत हवा के मुतालिक उस मशहूर रिवायत ने दुनिया में औरत के इखलाकी, कानूनी और मुशर्ती मर्तबे को गिराने में कितना जबरदस्त हिस्सा लिया है, वही कुरान के इस बयान की हकीकी कुदरत और कीमत समझ सकते हैं। ये गुमान करने के लिए कोई मकबूल वजह मौजूद नहीं है कि शजर ममनुआ का मजा चखते ही आदम हवा के सतर खुल गए। उस दरख्त की किसी खसियत का नतीजा था। दर हकीकत ये अल्लाह ताला की नाफरमानी के सिवा किसी और चीज का नतीजा न था। अल्लाह ताला ने पहले उनका सतर अपने इंतजाम से ढका था। जब उन्होंने हुक्म की खिलाफ वर्जी की तो खुदा की हिफाजत उनसे हटा ली गई, उनका पर्दा खोल दिया गया और उन्हें खुद उनके अपने नफ्स के हवाले कर दिया गया कि अपनी पर्दा पोशी का इंतजाम खुद करें अगर उसकी जरूरत समझते हैं, और अगर जरूरत ना समझें या उसके लिए सही ना करें तो खुदा को उसकी कुछ परवाह नहीं कि वो किस हाल में फिरते हैं। ये गोया हमेशा के लिए उस हकीकत का मुजाहरा था कि इंसान जब खुदा की नाफरमानी करेगा तो देर या सवेर उसका पर्दा खुलकर रहेगा, और ये कि इंसान के साथ खुदा की तईद व हमायत उसी वक्त तक रहेगी जब तक वो खुदा का मती फरमान रहेगा। तौहीद के हदूद से कदम बार निकलने के बाद उसे खुदा की तईद हरगिज़ हासिल ना होगी, बल्कि उसे खुद उसके अपने नफ्स के हवाले कर दिया जाएगा। ये वही मजमून है जो मुतअद्दिद हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है और उसी के मुतालिक हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई है कि खुदाया
میں تیری رحمت کا امیدوار ہوں، بس مجھے ایک لمحہ کے لیے بھی میرے نفس کے حوالے نہ کر۔ شیطان یہ ثابت کرنا چاہتا تھا کہ انسان اس فضیلت کا مستحق نہیں ہے جو اس کے مقابلے میں انسان کو دی گئی ہے، لیکن پہلے ہی مارکے میں اس نے شکست کھائی۔ اس میں شک نہیں کہ اس مارکے میں انسان اپنے رب کی امر کی فرما برداری کرنے میں پوری طرح کامیاب نہ ہو سکا، اور اس کی یہ کمزوری ظاہر ہو گئی کہ وہ اپنے حریف کے فریب میں آ کر اطاعت کی راہ سے ہٹ سکتا ہے۔ مگر بہرحال اس اولین مقابلے میں یہ قطعی ثابت ہو گیا کہ انسان اپنے اخلاقی مرتبے میں ایک افضل مخلوق ہے۔ اولاً شیطان اپنی بڑائی کا خود مدعی تھا، اور انسان نے اس کا دعویٰ آپ نے کیا بلکہ بڑھائی اسے دی گئی۔ شیطان نے خالص غرور و تکبر کی بنا پر اللہ تعالیٰ کے امر کی نافرمانی آپ اپنے اختیار سے کی، اور انسان نے نافرمانی کو خود اختیار نہیں کیا بلکہ شیطان کے بہکانے سے وہ اس میں مبتلا ہوا۔ ثالثاً انسان نے شر کی کھلی دعوت کو قبول نہیں کیا بلکہ دائی شر کو دائی خیر بن کر اس کے سامنے آنا پڑا۔ وہ پستی کی طرف پستی کی طلب میں نہیں گیا بلکہ اس دھوکے میں مبتلا ہو کر گیا کہ یہ راستہ اسے بلندی کی طرف لے جائے گا۔ تابعاً شیطان کو تنبیہ کی گئی تو وہ اپنے قصور کا اعتراف کرنے اور بندگی کی طرف پلٹ آنے کی بجائے نافرمانی اور زیادہ جم گیا، اور جب انسان کو اس کے قصور پر متنبہ کیا گیا تو اس نے شیطان کی طرح سرکشی نہیں کی بلکہ اپنی غلطی کا احساس ہوتے ہی وہ نادام ہوا، اپنے قصور کا اعتراف کر کے بغاوت سے اطاعت کی طرف پلٹ آیا اور معافی مانگ کر اپنے رب کے دامن رحمت میں پناہ ڈھونڈنے لگا۔ اس طرح شیطان کی راہ اور وہ راہ جو انسان کے لائق ہے دونوں ایک دوسرے سے بالکل متمیز ہو گئی۔ خالص شیطانی راہ یہ ہے کہ بندگی سے منہ موڑے خدا کے مقابلے میں سرکشی اختیار کرے، متنبہ کیے جانے کے باوجود پورے اشکبار کے ساتھ اپنے باغیانہ طرز عمل پر اصرار کیے چلا جائے، اور جو لوگ اطاعت کی راہ چل رہے ہوں ان کو بھی بکائے اور مسیحیت کی راہ پر لانے کی کوشش کرے۔ باخلاف اس کے جو راہ انسان کے لائق ہے وہ یہ ہے کہ اول تو وہ شیطانی اغوا کی مزاحمت کرے اور اپنے اس دشمن کی چالوں کو سمجھنے اور ان سے بچنے کے لیے ہر وقت چوکنا رہے، لیکن اگر کبھی اس کا قدم بندگی و اطاعت کی راہ سے ہٹ بھی جائے تو اپنی غلطی کا احساس ہوتے ہی ندام و شرمساری کے ساتھ فوراً اپنے رب کی طرف پلٹے اور اس قصور کی تلافی کر دے جو اس سے سرزد ہو گیا ہے۔ یہی وہ اصل سبق ہے جو اللہ تعالیٰ اس قصے سے یاد دینا چاہتا ہے۔ ذہن نشین یہ کرنا مقصود ہے کہ جس راہ پر تم لوگ جا رہے ہو یہ شیطان کی راہ ہے، یہ تمہارا خدائی ہدایت سے بے نیاز ہو کر شیاطین جن و انس کو اپنا ولی و سرپرست بنانا، اور یہ تمہارا پے در پے تنبیہات کے باوجود اپنی غلطی پر اصرار کیے چلے جانا، یہ دراصل خالص شیطانی رویہ ہے۔ تم اپنے ازلی دشمن کے دامن میں گرفتار ہو گئے ہو اور اس سے مکمل شکست کھا رہے ہو۔ اس کا انجام پھر وہی ہے جس سے شیطان خود دوچار ہونے والا ہے۔ اگر تم حقیقت میں خود اپنے دشمن نہیں ہو گئے ہو اور کچھ بھی ہوش تم میں باقی ہے تو سنبھلو اور وہ راہ اختیار کرو جو آخر کار تمہارے باپ اور تمہاری ماں آدم و حوا نے اختیار کی تھی۔